جو कार्रवाइयाँ हो रही हैं यहाँ पर बैठ के पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने के लिए क्या किया जा रहा है, बरतानवी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ कैसे इस्तेमाल हो रही है, आलमी सतह पर पाकिस्तान की पिज़राई है। नवाज शरीफ का जो हालिया दौरा था डावोस का वो इंतहाई कामयाब रहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं ज़र जावेद और आज का ये व्लॉग कुछ बातें डिस्कस करेंगे हम बरतानिया से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो कार्रवाइयाँ हो रही हैं यहाँ पर बैठ के पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने के लिए क्या किया जा रहा है और बरतानवी सरजमीन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कैसे इस्तेमाल हो रही है, उस पर कुछ थोड़ी सी रोशनी डालेंगे, बात करेंगे। देखिए, इस वक्त आलमी सतह पर पाकिस्तान की पिज़राई है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का जो हालिया दौरा था डावोस का वो इंतहाई कामयाब रहा। उसमें अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो ख़ास तौर पर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ के साथ बड़े कंफर्टेबल नज़र आए। पाकिस्तान पीस बोर्ड का मेंबर मुंतखब हो गया और साइन भी कर दिया गया। ये एक बड़ी कामयाबी है इंटरनेशनल लेवल पे पाकिस्तान की। जो आलमी दारुल हुकूमत है वहाँ पे देखा जाता है कि किस मुल्क की क्या पजीराई। अब जब हाईएस्ट लेवल पे जो पाकिस्तान को पजीराई मिल रही है, डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो पाकिस्तान को आगे रख रहे हैं। और ख़ास तौर पर जहाँ उन्होंने डावोस में ख़ास तौर पर फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर का भी पूछा वज़ीर आज़म से, और जो वो सामने बैठे थे वो उन्होंने बड़ा मुस्कुरा के उनको देखा भी। तो इस वक्त इस सारे मामले में पाकिस्तान के जो दुश्मन है, और ख़ास तौर पर दुश्मन कौन है इस वक्त, पाकिस्तान का दुश्मन नंबर 1 इस वक्त भारत है, जो मई में पाकिस्तान से शिकस्त खा के बैठा हुआ है, जख्म खुर्द। और दूसरे दुश्मन जो हैं वो अनफॉर्चुनेटली हमारे अपने ही लोग हैं जो बाहर बैठे हुए हैं, जो सोशल मीडिया से जिनका ताल्लुक है, जो इस वक्त अमेरिका में है, बरतानिया में है, यूरोप के दूसरे ममालिक में है। वो एक कैंपेन का हिस्सा बने हुए हैं और ये एक नेक्सस है। यहाँ लंदन में जो भारतीय हाई कमीशन है वहाँ पर बाकायदा एक डेस्क के ज़रिए इनको ऑपरेट किया जा रहा है। बहुत सारे जो मामलात हैं सोशल मीडिया के, अमेरिका में जो तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया विंग है वो चलाया जा रहा है। वहाँ से लाखों डॉलर लगाकर जो कैंपेन्स रन की जाती हैं। और इस सारे मामले में अगर आप देखें तो पाकिस्तान को नुकसान पहुँचाने के लिए इस वक्त तहरीक इंसाफ का जो सोशल मीडिया विंग बाहर बैठा हुआ है वो और भारत एक हुए हैं। और इसी तरह कुछ और लोग भी हैं जो इस वक्त बड़ा अहम किरदार अदा कर रहे हैं। वो लोग, ये जो मेरे पीछे बरतानवी पार्लियामेंट है, इसमें अपना असर और रसूख इस्तेमाल कर रहे हैं। और उन लोगों में कौन है? उन लोगों में इमरान खान साहब का जो ससुराली ख़ानदान है, वो उनके जो साबिक जो ब्रदर इन लॉज हैं, जो मेंबरान पार्लियामेंट भी रहे हैं, वो भी शामिल हैं, और उनकी साबिका अहलिया वो भी शामिल है। और ख़ास तौर पर उनके जो बच्चे हैं सुलेमान और कासम, वो मुसलसल एक एंटी पाकिस्तान नैरेटिव को यहाँ पर बिल्ड कर रहे हैं। वो मुख्तलिफ शोज़ में जा रहे हैं, मुख्तलिफ इंटरव्यूज़ दे रहे हैं जहाँ पर रियासत पाकिस्तान, अफवाज पाकिस्तान और हुकूमत पाकिस्तान के ख़िलाफ़ पूरा एक नैरेटिव बनाया जा रहा है। और इस नैरेटिव को बिल्ड करने के लिए तमाम वसाइल को इस्तेमाल किया जा रहा है। तो इस वक्त पाकिस्तान को जो एक अंदरूनी जो खलफशार है उसका तो सामना नहीं है। पाकिस्तान में हालात स्टेबल नज़र आते हैं, लेकिन बाहर से ये लोग बैठकर पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने की कोशिश कर रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का जो दौरा हुआ अभी डावोस में, वो इस लिहाज से भी बड़ा अहम करार दिया जा रहा है कि इंटरनेशनल डिप्लोमेसी में पाकिस्तान मुसलसल ग्रो कर रहा है। पाकिस्तान की जो आवाज़ है वो इंटरनेशनल कैपिटल्स तक पहुंच रही है। अगर आपको याद हो तो अमेरिका में जो तहरीक इंसाफ के लोग थे उन्होंने कांग्रेसमैन से लॉबिंग भी की और पाकिस्तान के खिलाफ उन्होंने करारदादें भी पेश करवाई, लेकिन उसका कुछ नहीं बना। अब यही कैंपेन यहाँ पर जो बरतानिया में शुरू की गई है पाकिस्तान के खिलाफ खत लिखवाने की, पाकिस्तान के खिलाफ लॉबिंग के लिए, और मुख्तलिफ मेंबरान पार्लियामेंट को अप्रोच किया जा रहा है। उनको कहा जा रहा है कि वो पाकिस्तान के खिलाफ लिखें, हुकूमत को लिखें। और इसके अलावा यूरोपियन यूनियन में भी इसी तरह का एक सिलसिला शुरू हुआ। तो इस वक्त पाकिस्तान को जो ख़तरा है वो बरतानवी सरजमीन से सबसे ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ पे लोग बैठकर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिशें कर रहे हैं। और
اس میں سب سے بڑا آپ کو یاد ہو سب سانے 9 مئی ہو تو یہیں سے لائیو براڈ کاسٹ بھی ہوئی تھی جو پاکستان کے خلاف ہوئی تھی، اور جہاں ایک طرف ہجوم جتھے فوجی انسٹالیشن پہ جا رہے تھے تو یہیں سے لوگ بیٹھ کے سوشل میڈیا کے ذریعے ہدایات دے رہے تھے کہ یہاں پہنچے یہاں پہنچے یہاں پہنچے. تو اس طرح ابھی بھی یہ سوشل میڈیا کے استعمال کرتے ہوئے ریاست پاکستان کے خلاف یہاں سے بھرپور پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے. یہاں پر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ابھی جو عادل راجہ اور شہزاد اکبر صاحب پہ جو ایک مقدمہ کے اوپر جو حملے ہوئے اس کے ملزمان بھی چارج ہوئے اور چارج ہو کے ان کو عدالتوں میں پیش کیا گیا. ابھی تک کی جو ایک ابتدائی جو ان کا چالان پیش کیا گیا اس میں پولیس نے کہیں بھی نہیں لکھا کہ یہ لوگ جو ہیں وہ کسی منصوبہ بندی کے تحت ان کو کوئی پاکستان کی طرف سے یا کسی اور سے کوئی حمایت حاصل تھی. انہوں نے جو جتنے بھی لوگ ابھی تک سامنے آئے ہیں یا تو وہ چور تھے، مختلف وارداتوں میں ملوث رہے اور یہاں کے مقامی تھے، ان میں سے کسی کا بھی کوئی کسی قسم کا پاکستان سے کوئی تعلق ثابت نہیں ہو سکا. لیکن پروپیگنڈا تحریک انصاف کی طرف سے یہی کیا جا رہا تھا کہ یہ شاید پاکستان کی طرف سے ایک پروپیگنڈے کا حصہ بنایا جا رہا ہے اس ساری چیز کو. اور اس میں انفارچونیٹلی جو سوشل میڈیا کے لوگ جن کا تعلق پاکستان سے ہے وہ اس میں سب سے زیادہ کردار ادا کر رہے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف یہاں پر رہے، 4 دن رہے اور انہوں نے یہاں پہ ملاقاتیں بھی کی مختلف جو وفود سے، اور وزیر اعظم شہباز شریف کافی پر اعتماد بھی نظر آ رہے تھے. اور جو اس وقت پاکستان کو صورتحال درپیش ہے تو ڈیووس میں فیلڈ مارشل سید عاصم منیر اور وزیر اعظم شہباز شریف وہاں پر موجود تھے جب سائننگ ہوئی. اور سب سے بڑی بات جو چیئرمین ہے پیپلز پارٹی کے بلاول بھٹو زرداری صاحب وہ بھی وہاں پہ موجود تھے. تو ان تینوں کا وہاں موجود ہونا یہ بات ثابت کرتی ہے کہ تینوں آن بورڈ تھے، تینوں وہاں پر اس سارے معاملے پہ جو پیس آف بورڈ ہے اس پہ ایک ان کی آواز تھی. اور وزیر اعظم شہباز شریف نے بھی یہی کہا کہ یہاں پر جو کہ اس کی جو منظوری ہے وہ وفاقی کابینہ نے دی ہے. تو اس طرح پاکستان کے خلاف ایک نیگیٹو پروپیگنڈے کا عمل جاری ہے، جبکہ پیس آف بورڈ میں کہیں نہیں لکھا ہوا کہ پاکستانی جو ہے وہ مقبوضہ ادھر فلسطین جائے گی، غزہ جائے گی یا وہاں جا کر حماس کو غیر مسلح کرے گی. یہ ایک عالمی معاہدہ ہے جس میں بڑے اہم ممالک 60 سے قریب ممالک ہیں وہ شامل ہیں. تو اتنے بڑے جو پلیٹ فارم کو اگر دعوت دی گئی ہے چھوڑنا انٹرنیشنلی اس کو نقصان دہ بھی سمجھا جاتا ہے. تو پاکستان نے بڑا زبردست اور اہم اقدام کیا کہ پیس آف بورڈ کا جو بورڈ بنا ہے پیس کے لیے اس کا حصہ بنا ہے. تو اس وقت پاکستان کے لیے جو اندرونی معاملات ہیں ان سے تو وہ نبٹ رہا ہے، لیکن باہر جو معاملات ہیں اس پر بھی توجہ دینے کی زیادہ ضرورت ہے. اور یہاں پر لوگ جو ہیں وہ گو کہ اب تحریک انصاف کی حمایت میں بہت حد تک کمی ہو چکی ہے. اب تو وزیر اعظم شہباز شریف جب یہاں پہ تھے تو کوئی بھی یہاں پر مظاہرے کے لیے نہیں آیا، بلکہ جب وزیر اعظم شہباز شریف نے بڑی اہم بات میں آپ کو بتاؤں گا، وزیر اعظم شہباز شریف نے جب ہائی کمیشن آنا تھا یہاں لنڈن پاکستان ہائی کمیشن ان کی مصروفیات تھی تو ان کو کہا گیا کچھ حلقوں کی طرف سے کہ یہاں پر تحریک انصاف کے لوگ آ سکتے ہیں مظاہرے کے لیے تو آپ احتیاط کریں نہ جائیں. لیکن وزیر اعظم نے کیا جواب دیا؟ انہوں نے کہا میں کسی سے ڈرتا نہیں ہوں. انہوں نے کہا میں جاؤں گا، میرا پاکستان ہائی کمیشن میرا گھر ہے، پاکستان ہے وہ، اور میں کسی کے ڈر کی وجہ سے وہاں جانے سے نہیں رک سکتا. تو وزیر اعظم شہباز شریف نے بڑی دلیری اور بہادری کا مظاہرہ کیا اور انہوں نے کسی بھی ممکنہ مظاہرے کے باوجود وہ وہاں پر گئے. پاکستان ہائی کمیشن ایک ایسی جگہ کہ جہاں پر اپروچ کافی آسان ہے کیونکہ بالکل ایک چھوٹی روڈ ہے، تو وہاں پر اگر کوئی مظاہرہ کرتا ہے تو بالکل سامنے آتا ہے، تو اس میں سیکیورٹی خدشات بھی پیدا ہو سکتے ہیں. لیکن وزیر اعظم شہباز شریف نے بہادری کا مظاہرہ کرتے ہوئے وہ ہائی کمیشن گئے، وہاں اجلاس اٹینڈ کیا، وہاں بیٹھے، وفود سے ملاقاتیں کی اور اس کے بعد پھر وہ اپنی نجی رہائش گاہ پر گئے. تو یہ ایک بتانے کا مطلب یہ ہے کہ اس وقت تحریک انصاف برطانیہ میں لوئسٹ لیول پہ چلی گئی ہوئی ہے. اب تو کوئی مظاہرہ کرنے کے لیے بھی وہاں پہ نکلنا مشکل ہے. منگل کے منگل ایک مظاہرہ رکھا جاتا ہے، اس میں 20 30 40 50 لوگ آتے ہیں
اور وہی روایتی لوگ وہی ہر جو ویک آتے ہیں وہی ہوتے ہیں. تو اس وقت برطانیہ سے یہ تازہ ترین صورتحال تھی پاکستان کو لے کر. اگلے پروگرام میں انشاءاللہ مزید ٹاپک پہ بات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.